भट्टी साहब से आगाज करने के लिए इजाजत देंगे। जो गुफ्तगू हो रही है भट्टी साहब, मौलाना साहब पर आता हूं, ये जो बयानबाजी शुरू हो गई, एक तरफ हम देख रहे हैं कागजात नामजदगी छीन रहे हैं, किस तरह हालात सख्त हैं तहरीक इंसाफ के लिए, उसमें ये आके कहना कि उनकी प्रोजेक्शन हो रही है, उनके हालात बेहतर किए जा रहे हैं, इस पर आपका क्या ख्याल है? ये क्यों हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंगूर हाथ ना आए तो खट्टे हैं। तमाम सरकारी वसाइल इस्तेमाल कर लिए। बदकिस्मती सियासत में सबसे अहम चीज आवाम होती है, वो साथ नहीं दे पा रही। वो कह रहे हैं इमरान खान साहब को नुमाया किया जा रहा है। अल्लाह ना करे पीपल्स मुस्लिम लीग नून या मौलाना फजल रहमान के उम्मीदवारों या कारकुनों के साथ वो सलूक हो जो तरीके इंसाफ के साथ हो रहा है। अभी मैं आपको एक वीडियो भेजता हूं जिसमें 3 घरों में एक शख्स के गिरफ्तारी के लिए छापे मारे गए। उसके ट्विंस 2 बच्चे थे, 6 साल का बच्चा उसकी गोद से निकाल दिया गया। ये वीडियो है, ये मेरी नहीं है। तो अल्लाह ना करे ये हालात मुस्लिम लीग नून के लिए हों, जो आजकल तरीके इंसाफ के लिए हो रहा है, जो मौलाना साहब के लिए हों। मेरी समझ में नहीं आता भाई, वीवीआईपी प्रोटोकॉल है, अगर पीएम आप कर रहे हैं, कागजात आपके छीने नहीं जा रहे, लोग काम में शामिल हो रहे हैं, एक शख्स के खिलाफ 200 मुकदमा था, वो सच्चे हैं या झूठे वो अदालत जाने। आपके लिए मुश्किल है कि आपको याद होगा कि आज मौलाना साहब को नैब ने बुलाया था तो उन्होंने कहा था नैब की जरूरत, मैं उसके नोटिस को जूते की नोक पे लिखता हूं, मैं पेशावर फलां आदमी के घर के बाहर प्रोटेस्ट करूंगा। तो मेरे भाई आज नवाज शरीफ की मैं हैरान हूं कि कसियानी बिल्ली खंबा नोचे कह रहे हैं कि देखें कितना जुर्म है। पंजाब में हम 18 में अक्सरियत में थे तो हमें पंजाब में हुकूमत नहीं बनाने दी गई। और भाई उसी 2022 में जहां 155 सीटें वाली थी उसकी बजाय 86 सीटें वाला वजीर आजम बन गया मेरे मोहतरम। 19 इलेक्शनों में अगर वो धांधली में से मान लिया 18 के मान लिया तो फिर उसमें आप वजीर आजम क्यों बने? चलो वजीर आजम बने, 16 माह थे, जिसने भी 22 में धांधली की 18 में आप उसका असल बात है ये इलेक्शन लूज कर चुके हैं। बल्ले का निशान इनकी छेड़ बन चुका है, इनको डरा रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि कल क्या होगा, आज इस वक्त तक ये खौफजदा है। वरना हमजा शहबाज साहब ने आज जो अपने ताए के बारे में उधर गुफ्तगू की है वो वीडियो मंगवा ले, वरना मुझे हुक्म करेंगे तो मैं भेज दूं। भेज दे भट्टी साहब मुझको, वो भी जावेद लतीफ साहब को भी मैं सुनाना चाहता हूं। राना साहब, उन्होंने जब जो भी सवाल उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा गया कि मकबूलियत का तभी पता चलेगा जब लेवल प्लेइंग फील्ड हमें देंगे। क्या कहा? सुन लेंगे लेवल फील्ड इस हद तक आपके हक में है इस वक्त कि आप तो लंदन से चले तो सारी के सारे केसेस खत्म होंगे, ये होगा, पार्टियां टूट रही हैं, सजाएं हो रही हैं मुखालफों को, इमरान खान जेल में है, ना अहल है, पार्टी के लोग छुपे हुए हैं, नहीं छुपे हुए जो निकलते हैं वो दूसरी पार्टियां ज्वाइन कर लेते हैं। ये आखिर क्यों ये गुफ्तगू सडनली शुरू हो गई है? क्या इस वजह से कि हालात जिस तरफ जा रहे हैं और उनसे बार बार ये सवाल किया जा रहा है कि मकबूलियत इस वक्त तहरीक इंसाफ या बल्ले की है? क्या कहा जावेद लतीफ साहब ने लेवल प्लेइंग फील्ड के बारे में? सुन, मकबूलियत का पता तब चलेगा जब आप लेवल प्लेइंग फील्ड हमें देंगे। हमें लेवल प्लेइंग फील्ड ये है कि आप कह दो कि आपके खिलाफ जो केस बनाए गए थे जब अदालतों से भी हम बरी हो चुके हैं, तो फिर आज क्यों नहीं ये बात की जाती? अगर किसी को मासूम कहा जाता है तो हमें क्यों नहीं बेगुनाह कहा जा रहा? ये क्या आर्गुमेंट है? किसको एड्रेस कर रहे हैं इन आर्गुमेंट्स के साथ? ये सब आपको इसकी जवाब क्या नजर आ रहा है? क्यों ये बात हो रही है? शहबाज साहब लाडले का जिक्र कर रहे थे भी थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में। भाई जितना उनको दोनों दिया गया है, अब एक फैसले के ऊपर वो इंटरम एक रिलीफ है, हुक्म इम्तनाई है, जाने 12 तारीख को क्या होगा। इतना मुश्किल में क्यों नजर आ रही है मुस्लिम लीग नून? मौलाना साहब, मेरे ख्याल इस फिलहाल को एंजॉय करना चाहिए। इसको ना खिंचाव ले क्या हो यार इसको ना इतना सीरियस आपने सवाल किया और दिखाया, ये सियासतदान यही कुछ करते हैं। हाँ, सर्टेन माहौल में करते हैं। इस माहौल में तहरीके इंसाफ की तनकीद तो मुझे समझ आई कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। हाँ। वो लाडले बने हुए हैं, वो किंग्स पार्टी है, मौलाना मियां साहब सिलेक्टेड है। उनका कहना जिनके बारे में पिछले 2 महीने से बात हो रही है वो सिलेक्टेड है, वो लाडले हैं, वो किंग्स पार्टी है, उनका ये कहना कैसे? कल शहबाज शरीफ कहां थे? झंग, जहां शेख वकास अकरम ने मुस्लिम लीग नून के सारे टिकट जेब में डाल के और जमा नहीं कराए थे। किसके कहने पे नहीं कराए थे? आप और मैं जानते हैं। और कोई एक जगह नहीं हुई थी, ये बहुत सारी जगहों पे टिकट लेके। क्या मैं आपको इस पे करेक्ट कर सकता हूं? मैं आपको 2 चीजों में करेक्ट करना चाहता हूं। ये तो मैं जाती तौर पे जानता हूं, मैं करेक्ट करूंगा। आपने पिछले प्रोग्राम में चौधरी निसार साहब का जिक्र किया था जी, वो भी आपका जिक्र गलत था। क्या आपने कहा? चौधरी साहब ने कहा कि मियां साहब वो एवनफील्ड अपार्टमेंट में जी कोई चोरी नहीं की। मैं आपको बहुत वसूख से कह रहा हूं, वो आपका जिक्र गलत है।
اگر میں آپ سے کہوں کہ یہ بات انہوں نے مجھ سے کہی ہے تو میں آپ کا کیسے مان لوں؟ حضور میں وہی کہہ رہا ہوں، انہوں نے آپ کے بارے میں کہا ہے کہ وہ غلط کہہ رہے ہیں. نہیں، ان کو بٹھائے میرے سامنے کہتے بٹھا دوں انہوں نے آ کے. نہیں چودھری صاحب کا ایک فکرہ مجھے یاد ہے. نہیں، آپ کو کہا ہے، مجھے بھی کہا ہے. میں اس پہ کنٹیسٹ کرنے کے لیے کہا میں میاں صاحب کے بارے میں جانتا نہیں. انہوں نے یہ کہا کہ یہ میاں شریف کی کاروباری ڈیل تھی، سوال پیدا نہیں ہوتا جس میں ایسٹس ملے. مجھے کہا ہے بھائی، اور 4 لوگوں کے بیچ میں آپ کو بتاؤں، طاہر خلیل، نواز رضا، طارق سمیع، ہم سارے بیٹھے ہوئے تھے. کوئی ایک دفعہ نہیں. اور طارق عزیز، بہرحال ان کا ویو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ ایک دفعہ نہیں کی، 4 دفعہ بات ہوئی ہے. مجھے کوئی شوق نہیں ہے کہ میں کسی کا ایجنڈا لے کے چلوں یا کسی میں نے نام لے دیے آپ کو. اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں، میں آپ کو دوسرا بھی بتا رہا ہوں. انہوں نے کہا میں نہیں جانتا کہ کیا ہوا. اب وہ نہیں جانتے یا نہیں جانتے، میرے سامنے بھی بیٹھ کے وہ کہہ رہے ہیں تو بہت ساری باتیں بتاؤں گا، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ مجھے کسی کی وجہ سے بات کرنی ہے. میں اگلی چلتا ہوں نا، بات جو آپ کا سوال ہے. شیخ وقاص اکرملہ جی، اس کو بھی میں کریکٹ کرتا ہوں. میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، یہ تو بہت اچھی طرح جانتے ہیں جی، میرے بہت عزیز دوست ہیں. میری بہت عزیز ہے، میں تو کہا اس لیے میں جانتا ہوں یہ جانتا ہوں. اور بڑی بہادری سے ڈٹا ہوا ہے. اور اس وقت بھی ڈٹا. اس کو کہا جا رہا تھا کہ اس پارٹی میں جاؤ ورنہ الیکشن نہیں جیت سکو گے. کیا یہ بات درست ہے غلط ہے؟ اور پھر وہ انڈیپینڈنٹ اسے کہا میں انڈیپینڈنٹ لڑوں گا، نہیں جاتا پارٹی. ہاں یہی بات. ٹکٹ کہاں تھی؟ ٹکٹ اس کے والد صاحب پر اور بھائیوں پر ایف آئی آر صاحب نے کرائی تھی. آپ آگے اسی بات پہ آگے جو آج ہو رہی. نہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس نے ٹکٹ جیب میں ڈالے ہوئے تھے، وہ ٹکٹ اس کو بھیجے گئے. اس وقت بھیجے گئے. میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں دوستوں کے اور معاملات کو لائے. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، آپ نے کلیم کیا، میں اس کا میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہی کام 2018 میں ہو رہا تھا. آپ اس بات کو مان گئے. مثال غلط ہے، میں اس لیے نہیں، آپ مان گئے وہ بات کہ وہی پریشر جو آج ہے وہ 2018 میں تھا. تو میں نے کب کہا نہیں؟ تو میں بھی یہی تو بات کہہ. لہٰذا آپ یہ نہ ڈھونڈیں لیول پلینگ فیلڈ سب سیاستدانوں کی ایک جیسے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انجوائے کریں. لیکن آج کس کے پاس ہے اور کس کے پاس نہیں؟ میں نے کیوں کہا کہ انجوائے کریں. مولانا فضل الرحمان صاحب جو بات کر رہے ہیں اور ہمارے یہاں جو آج ان پریس کانفرنسوں کے بعد بات ہو رہی ہے، تو پھر تو آپ اور میں یہ کہیں گے کہ 8 تاریخ کو شفاف الیکشن ہوں گے. پھر لیول پلینگ فیلڈ تو پی ٹی آئی کے پاس بھی ہے، وہ جے یو آئی کے پاس بھی ہے، پی ایم ایل این، کیونکہ سارے چیخیں مار رہے ہیں نا. پھر کوئی یہ تو نہیں کہہ رہا کہ میرے پاس. حضرت میرے کو یہ بتا دیں کہ نون کیوں چیخیں مار رہی ہے؟ مولانا صاحب کیوں چیخیں؟ میں نے کہا انجوائے کریں. کیا کریں گے؟ اور جواب کیا دیں گے؟ سیدھا کہنا بیچنے کے لیے کچھ نہیں ہو. نہیں، ان کے پاس بیچنے کو بہت کچھ ہے. یہ آپ کو اور مجھے ویٹ کرنا ہے ان کی ٹکٹ کی اناؤنسمنٹ کا. آپ اور میں بہت تابلے ہو رہے ہیں، لیکن ہم کیوں بھول جاتے ہیں کہ ہر الیکشن میں ٹکٹ اسی وقت پہ دیے جاتے ہیں. آخری وقت تک لوگوں کو روکا جاتا ہے کہ کوئی دوسری پارٹی میں نہ جائے. ساری پارٹیاں روک کے ٹکٹ بیٹھتی ہیں کہ اگر پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہے اور حلقے میں 3-4 لوگ ہیں، کیونکہ پہلے جو کلیئر ٹکٹ ہیں وہ جنوری کے پہلے ہفتے میں سب کو دے دیں گے اور وہیں سے جلسوں کا آغاز ہوگا. آپ کینڈیڈیٹ لائیں گے تو جلسہ. یہ بات بالکل سیپریٹ ہے اور میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں ایک الیکشن اسٹریٹجی ہوتی ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کون سی اسٹریٹجی ہے کہ لاڈلے کہہ رہے ہیں میں لاڈلا نہیں، وہ لاڈلا ہے. یہ سب نے کہنا ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کیوں کہنا ہے؟ انتخابی کمپین کے لیے ایک ٹائم اس لیے ملا کہ پہلے پچھلی دفعہ آپ کو پتا ہے 60 دن میں الیکشن ہونا تھا اور 52 دن کا شیڈول تھا صرف. ٹھیک ہے، فٹافٹ ادھر 31 مئی کو گئی گورنمنٹ اور الیکشن شروع ہو گیا. یہی جو عمران خان ہے، اسی طرح نواز شریف جیل میں موجود تھے. یہ بدلنا ہے سیاستدانوں نے. کبھی عمران خان نے کہا کہ اس وقت لاڈلا نواز شریف ہے. عمران خان کا تو بیان آئے گا تو وہ اس نے تو پھر اس دن جس دن 3 صحافیوں سے ملا، اس نے کس کو میسج دیا؟ اس نے آپ کو اور مجھے دیا، اس نے سیاستدانوں کو دیا، اس نے پھر اسٹیبلشمنٹ سے بات کی، اس نے پکارا کس کو، اس نے مخاطب کس سے کیا. وہ کبھی بھی سیاستدانوں کی طرف نہیں آئے. یہی ہمارا المیہ ہے کہ جن لوگوں کو آپس میں بات کرنی چاہیے پھر وہ بات ٹھیک.